बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामीन करام, अस्सलामु अलैकुम। दास्तान इस्लाम यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। अल्लाह पाक से दुआ है कि आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और दराज़ी उम्र बिल खैर अता फरमाए, आमीन। सामीन करام, इस वीडियो का उन्वान है जिस्म और रूह की हकीकत। रूह क्या है? कुरान ने इसका जवाब बड़े जामे और माने अंदाज से दिया। इरशाद रब्बानी है, वयसअलूनका अनिर रूह कुल्लिर रूह मिन अम्रि रब्बी। और ये कुफार आपसे रूह के मुतालिक सवाल करते हैं, आप फरमा दीजिए रूह मेरे रब के अम्र से है। खुदा ताला ने रूह को अम्र रब्बी कहकर इंसान को मुतनब्बे कर दिया कि वो इस मामले को ज़्यादा न कुरे दे कि इससे ज़्यादा उसके हीता इदराक व फ़हम में नहीं आ सकता। लिहाजा उसकी शायान शान यही है कि रूह के मावराई हकीकत को फ़कत अपने रब का अम्र यानी हुक्म समझने पर इक्तिफ़ा करे, वरना वो अपनी नाकिस और महदूद अकल के बलबूते पर ऐसी भूल भलियों में पड़ जाएगा जिससे निकलना उसके लिए मुमकिन न होगा। रूह की ताकत। तज़किया नफ्स के तवस्सुत से इंसान अपनी बशरियत की गिरफ्त और तसल्लुत से आज़ाद होकर मौलाई सिफ़ात का हामिल हो जाता है और उसकी रूहानी ताकत इर्तिका के मराहिल तय करने के बाद उस मुकाम तक पहुँच जाती है कि फ़रिश्ते को भी उसके आगे दुम मारने की मजाल नहीं रहती। अल्लाह का बंदा जब रूहानी मदारिज की बुलंदियों को पहुँचता है तो आलम नासूत से आगे आलम मलकूत भी उसके ज़ेरे नगी आ जाता है। बंदा मौला की सिफ़ात के रूहानी कमालात। अशरफुल मखलूक़ात होने का ताज इंसान के ज़ेब सर इसलिए किया गया कि उसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये सलाहियतें वदियत कर रखी हैं कि तज़किया नफ्स और तस्फ़िया बातिन के ज़रिए वो रूहानी कमालात की तरीफ़तों से हमकिनार हो जाता है और फिर उसे वो कुदरत हासिल हो जाती है कि वो जिस मिसाली शक्ल में चाहे मुख्तलिफ मुकामात पर ज़ाहिर हो सकता है और उसके लिए मशरिकैन और मगरिबैन का बुअद कोई हकीकत नहीं रखता। यहाँ ये बात ज़हन नशीन रहे कि कोई भी ज़ात, खा वो फरिश्ता हो या इंसान, उसकी असल शक्ल व हैयत तो एक ही रहती है, लेकिन उसे बैक वक्त मुख्तलिफ मुकामात पर मुख्तलिफ शक्लों में ज़ाहिर होने की जो कुदरत हासिल हो जाती है उसे तमसील अरवाह से ताबीर किया जाता है। यानी ये सिफत जिससे अम्बिया, औलिया और अल्लाह के महबूब व मकबूल बंदे मुत्तसिफ होते हैं, रूह के तसर्रुफ़ात की आयनादार होती है। मकबूलान हक तज़किया और पहम मुजाहिदी की बदौलत रूहानियत के उस दर्जे पर फायज हो जाते हैं कि वो नफसानी ख्वाहिशात और दुनियावी हाजात से भी बेनियाज हो जाते हैं। इसी सबब से मुतअद्दिद औलियाए हक और उरफ़ाए कामिलीन के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने 40 बरस तक इशा की नमाज के वज़ू से नमाज फ़ज्र अदा की और अपने पहलुओं को बिस्तर से आशना न किया। बाज़ के बारे में कहा जाता है कि वो उम्र भर साइम दहर रहे और खाने पीने से बेगाना। इस सिलसिले में हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में एक कौल नकल किया जाता है। हमें अल शेख अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन अहमद बिन मंजूर अल कन्नानी ने बताया, फरमाते हैं कि मैंने अल शेख अल आरिफ अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन अबू अल फ़तेह अल हरवी को ये कहते हुए सुना कि मैंने अपने शेख मुहियुद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की 40 साल खिदमत की। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस मुद्दत में इशा के वज़ू से सुबह की नमाज पढ़ते। जब वज़ू टूटता तो उसी वक्त वज़ू की तजदीद करते और 2 रकातें अदा करते और इशा की नमाज अदा करके खलवत कदा में तशरीफ़ ले जाते। आपके हमरा कोई भी दाखिल न होता
اور آپ طلوع فجر کے وقت باہر تشریف لاتے۔ ان سب خارق العادت افعال کی توجیہ صرف اسی طرح کی جا سکتی ہے کہ ہر چند انسان کے زندہ رہنے کے لیے حوائج بشریہ لازم ٹھہرائے گئے، تاہم زندگی کی بقا کا انحصار روح پر ہے اور جسم کو اپنی حیات پر کلیتاً اختیار حاصل نہیں۔ اگر ایک فربا اور طاقتور جسم کے اندر نحیف و کمزور روح برقرار رہ سکتی ہے تو کوئی وجہ نہیں کہ کمزور و لاغر جسم کے اندر توانا اور قوی روح زندہ نہ رہ سکے۔ جوں جوں کوئی بندہ تقرب اللہ کا مقام حاصل کرتا ہے اور خدا کی محبت اس کے ریشے ریشے میں سما جاتی ہے، اس کی روح کی توانائیاں رفتہ رفتہ سارے جسم پر غالب ہو جاتی ہیں، جس کے پرتو سے شبستان روشن ہو جاتے ہیں اور سب تیرگیاں کافور ہو جاتی ہیں۔ روح کی لطافت جب درجہ کمال کو پہنچتی ہے تو اس کے جسم کی کثافت بھی لطافت میں بدل جاتی ہے۔ اس کی مثال بجلی کے کمکمے کی سی ہے جس پر شیشے کا شفاف خول ہوتا ہے۔ جب اس کے اندر برقی رو جاری ہوتی ہے تو اس کی روشنی صرف اندر ہی محدود نہیں رہتی، بلکہ وہ خول سے باہر کمرے کی فضا کو بھی چاروں طرف روشن کر دیتی ہے۔ یہی حال روح کا ہے۔ جب وہ خدا کی نورانیت سے بہرہ ور ہو کر منور ہو جاتی ہے تو اس کی تابناکی اسی طرح سب کو فیضیاب کرتی ہے جس طرح آفتاب کا نور خاکدان تیرا کے ذرے ذرے کو چمکا دیتا ہے۔ روح کی فیض رسانی کا سلسلہ عالم دنیوی تک ہی محدود نہیں، بلکہ جسم پر موت وارد ہو جانے کے بعد عالم برزخ اور عالم آخرت میں بھی اس کی تجلیاں جاری و ساری رہتی ہیں۔ بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ جسم کی قید سے آزاد ہونے کے بعد ایک بندہ مومن کی روح اپنے اصل مرجع کی طرف لوٹ جاتی ہے اور اس کی تابانیاں اور توانائیاں بدرجہائے اتم بڑھ جاتی ہیں۔ اس طرح موت سے جو مذاق زندگی کی تجدید کا نام ہے، روح اپنے اصلی مکان اور گھر کی طرف مراجعت کر جاتی ہے۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے، کون کہتا ہے کہ مومن مر گئے، قید سے چھوٹے وہ اپنے گھر گئے۔ جسم کی قید سے رہائی کے بعد روح کا مقام۔ عالم ارواح کو خیر بات کہنے کے بعد روح انسانی جسم میں مقید ہو جاتی ہے اور اس زندان میں زبان حال سے نالہ و فریاد کرتی رہتی ہے کہ جان چھوٹے اور وہ اپنے اصل مقام کی طرف لوٹ جائے۔ اس کی حالت اس اسیر پرندے کی طرح ہوتی ہے جو پنجرے میں رہائی کے انتظار میں اسیری کی گھڑیاں گن گن کر گزار رہا ہوتا ہے۔ پھر جب مہلت ختم ہوتی ہے اور کلو نفس ذائقۃ الموت کا اٹل قانون لاگو ہو جاتا ہے تو بندہ مومن کی روح جسم کی قید سے آزاد ہونے کے بعد عالم بالا کی طرف پرواز کرنے لگتی ہے، جبکہ اس کا جسم امانت کے طور پر سپرد خاک کر دیا جاتا ہے اور وہ تا قیامت اسی حالت میں عالم برزخ میں رہتا ہے۔ روح پرواز کر کے عالم علیین کی طرف لوٹ جاتی ہے، مگر اس کا تعلق کسی نہ کسی صورت میں جسم کے ساتھ بھی برقرار رہتا ہے۔ اس کی مثال آفتاب جہاں تاب کی طرح ہے جو کروڑوں میل کی مسافت سے پردہ خاک میں پنہاں پودے کے بیج کو اپنی حرارت سے نمو بخشتا ہے اور اس کی قوت نامیہ کو جلا بخش کر پودے کو تناور شجر بننے میں مدد دیتا ہے۔ جس طرح سورج کی شعاعیں روئیدگان خاک کو نشو و نما عطا کرتی ہیں، بعین ہی روح اپنی تمام تر تابانیوں کے ساتھ قبر میں پڑے ہوئے مومن کے جسم کو تر و تازہ رکھتی ہے۔ یہ روح کا کرشمہ ہی ہے کہ انبیاء اور شہداء کے اجسام ان کی قبور میں زندہ ہوتے ہیں۔ انبیاء کرام علیہم السلام کا جسم زمین پر حرام کر دیا گیا ہے اور وہ اپنے مزارات میں اپنے جسموں کے ساتھ زندہ اور مشغول عبادت رہتے ہیں، جیسا کہ حدیث مبارکہ سے واضح ہے۔
حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ تعالی نے زمین پر حرام کر دیا ہے کہ وہ انبیاء کرام کے اجسام کو کھائیں۔